बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। मशरिक़ वस्ता से अमरीकी सरगर्मियों में तब्दीली, डोनाल्ड ट्रंप की खामोशी ने बड़े सवालात खड़े कर दिए। मशरिक़ वस्ता में बदलती हुई सूरत हाल ने आलमी तवज्जो एक बार फिर अपनी जानें मबजूल करवा ली है। मुख्तलिफ रिपोर्ट्स में कुवैत और बहरीन समेत बाज़ मकामात पर अमरीकी फौजी सरगर्मियों में तब्दीली का जिक्र किया जा रहा है। इस मामले पर सहाफ़ियों ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से सवाल किया, ताहम उन्होंने कोई वाज़ेह तबसरा करने से गुरेज किया। डोनाल्ड ट्रंप की यही खामोशी अब नई क्यास आराइयों को जन्म दे रही है। दफाई माहरीन इस पेशरफ्त को खित्ते में बदलते हुए ताकत के तवाज़ुन से जोड़ कर देख रहे हैं। दूसरी जानिब अमरीका ने अपने शहरियों के लिए एहतियाती हदायत भी जारी कर दी हैं। अगर ये तब्दीली जारी रहती है तो मशरिक़ वस्ता की सिक्योरिटी सूरत हाल मज़ीद अहम रुख अख्तियार कर सकती है। रूस और ईरान से मुतल्लिक नई रिपोर्ट ने आलमी हलकों में हलचल मचा दी। बैनुल अक़वामी मीडिया में शाया होने वाली एक नई रिपोर्ट ने आलमी सियासी हलकों में बहस छेड़ दी है। रिपोर्ट में दावा किया गया है कि रूस मुबैना तौर पर ईरान को इंटेलिजेंस मालूमात फराहम कर रहा है। बाद तजियाकारों के मुताबिक अगर ये इतलात दुरुस्त साबित होती हैं तो खित्ते की फौजी हिकमत अमली पर इसके अहम असरात मुरतब हो सकते हैं। तहम अब तक न रूस ने इन दावों की तस्दीक की है और न ही ईरान ने कोई बाज़ाब्ता बयान जारी किया। इसी वजह से इन इतलात आज़ाद ज़राए से मुकम्मल तौर पर साबित नहीं किया जा सकता। माहिरीन का कहना है कि किसी भी नतीजे पर पहुंचने से पहले सरकारी मौक़िफ़ का इंतज़ार ज़रूरी है। आलमी बरादरी इस मामले पर गहरी नज़र रखे हुए है। तेहरान हमले की नई वीडियो का दावा, ईरान के इल्ज़ामात ने नई बहस छेड़ दी। ईरान के सरकारी मीडिया ने तेहरान हमले से मुतल्लिक एक नई वीडियो जारी करने का दावा किया है। रिपोर्ट के मुताबिक वीडियो में हमले के इब्तदाई लम्हा दिखाए गए। ईरान का मौक़िफ़ है कि पहले हमले के चंद मिनट बाद इसी मकाम को दोबारा निशाना बनाया गया जब इमदादी कारकुनान और शहरी ज़ख्मियों की मदद में मसरूफ़ थे। ईरान ने इस वाक़े पर अमरीका पर संगीन इल्ज़ामात आयद किए हैं। ताहम अमरीकी हुकाम की जानिब से इन दावों पर ताहाल कोई बाज़ाब्ता रद्दअमल सामने नहीं आया। इस वाक़े ने जंग के दौरान शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ और बैनुल अक़वामी क़वानीन पर नई बहस छेड़ दी है। माहिरीन का कहना है कि तमाम हक़ाइक़ सामने आने के बाद ही सूरत हाल का दुरुस्त अंदाज़ा लगाया जा सकेगा। आलमी बरादरी अब मज़ीद शवाहद और मुमकिन तहक़ीक़ात के मुंतज़र हैं। गजा में कशीदगी दोबारा बढ़ने लगी, जंगबंदी के मुस्तकबिल पर नए सवालात। गजा की सूरत हाल एक बार फिर आलमी मीडिया की तवज्जो का मरकज बन गई। मुख्तलिफ रिपोर्ट्स के मुताबिक हालिया हमलों के बाद कशीदगी में मजीद इजाफा देखा जा रहा है। हमास ने इल्ज़ाम आयद किया है बढ़ते हुए हमले जंगबंदी की कोशिशों को मुतासर कर सकते हैं। दूसरी जानब इसराइल की जानिब से भी इस सूरत हाल पर मुख्तलिफ बयानात सामने आए हैं। खित्ते में जारी अमन मुज़ाकरात के मुस्तकबिल पर अब कई सवालात उठाए जा रहे हैं। बैनुल अक़वामी बरादरी दोनों फ़रीक़ैन से तहम्मुल, ज़िम्मेदारी और मुज़ाकरात जारी रखने की अपील कर रहे हैं। तजियाकारों के मुताबिक आइंदा चंद दिन इस तनाज़ा के लिए इंतहाई अहम साबित हो सकते हैं। दुनिया की नज़रें अब इस बात पर मरकूज़ हैं कि आया जंग बंदी बरकरार रहती है या सूरत हाल मज़ीद कशीदा हो जाती है। इसराइल का डोनाल्ड ट्रंप पर शदीद गुस्सा, आखिरी लम्हे पर ईरान हमला रोक दिया गया। मशरिक़ वस्ता में एक बड़ी पेशरफ्त सामने आई है। इसराइल ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पर इल्ज़ाम लगाया है कि उन्होंने आखिरी लम्हे पर ईरान के खिलाफ बड़े पैमाने पर हमला रोक दिया। इसराइली फ़ौज हफ्तों से मुकम्मल तैयारी करके बैठी थी और इस ऑपरेशन में बराह रास्त हिस्सा लेने वाली थी। सऊदी अरब के वलीअहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की मुदाखलत के बाद डोनाल्ड ट्रंप ने हमला मुलतवी कर दिया। इसराइल का कहना है कि ये इनके साथ बड़ा धोखा है जिससे फौज का मोराल जमीन पर आ गया। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वो लोगों को मारना नहीं चाहते, इसलिए हमला रोका। नाजरीन, ये सूरत हाल खित्ते में नए तनाव का बायस बन रही है। सऊदी मुदाखलत ने अचानक जंग रुकवा दी, तेल की कीमतें गिर गईं। सऊदी अरब और ईरान के वज़ीर ख़ारजा के राब्ते के बाद सूरत हाल बदल गई है। सऊदी वलीअहद ने डोनाल्ड ट्रंप को हमला न करने की तलकीन की, जिस पर अमेरिका ने हमला रोक लिया। इसलिए इसके नतीजे में आलमी तेल की मंडी में कीमतें कुछ हद तक नीचे आ चुकी हैं। ईरान ने पहले ही इंतबाह जारी करते हुए कहा था कि हमले की सूरत में पूरे खित्ते को तबाह कर दिया जाएगा और 40% तेल की सप्लाई मुतासर होगी। सऊदी अरब ने वाज़ेह किया कि वो खित्ते में अमन चाहते हैं और अमेरिका पर दबाव डाला। न्यूज़ रिपोर्ट के मुताबिक ये पेशरफ्त उस वक्त सामने आई जब अमेरिका ने अपने शहरियों को खित्ते से निकल जाने की वार्निंग जारी कर रखी थी।
مغربی ممالک کا جنگ سے علیحدگی کا اعلان۔ برطانیہ، بلغاریہ اور یوکرین نے ایران سے براہ راست رابطہ کر کے واضح کر دیا ہے کہ وہ اس جنگ میں شامل نہیں ہوں گے۔ انہوں نے کہا ہے کہ وہ امریکہ کا ساتھ نہیں دیں گے کیونکہ ایران نے ان پر بھی حملے کا منصوبہ بنایا ہوا تھا۔ اسرائیل کا کہنا ہے کہ اچھا موقع ضائع ہو گیا اور انہیں دھوکہ دیا گیا۔ جبکہ دوسری طرف امریکہ کی فوجی قیادت نے بھی ڈونلڈ ٹرمپ کو مشورہ دیا ہے کہ اسرائیل والا طریقہ اختیار نہ کیا جائے بلکہ کم نقصان والا راستہ تلاش کرے۔ خیال ہے کہ یہ پیش رفت اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ ممکنہ جنگ سے کئی ممالک بچنا چاہتے ہیں۔ امریکہ کی ساکھ متاثر فوجی قیادت نے خبردار کر دیا۔ اس پورے معاملے میں امریکہ کی ساکھ شدید متاثر ہوئی ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ مذاکرات شروع ہوں گے لیکن اسرائیل کا دباؤ برقرار ہے۔ امریکی فوجی کمانڈرز کا موقف ہے کہ وہ اسرائیل کی جنگ کیوں لڑیں۔ اگر جنگ چھڑتی ہے تو امریکی اڈوں پر 500 سے زائد فوجیوں کی جان خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ دوسری طرف جاپان اور چین نے امریکی بانڈ ڈمپ کرنا شروع کر دیے ہیں جبکہ اسٹاک مارکیٹ میں اتار چڑھاؤ جاری ہے۔ خیال ہے کہ امریکہ اب اس صورتحال کو سنبھالنے کے لیے نئے آپشنز تلاش کر رہا ہے جبکہ خطے میں کشیدگی برقرار ہے۔ سعودی عرب کی سفارتکاری نے بڑا موڑ لے لیا۔ ایران اور امریکہ کے درمیان کشیدگی کم ہونے کے آثار۔ مشرق وسطیٰ میں صورتحال تیزی سے بدل رہی ہے اور کئی اہم سفارتی رابطے جاری ہیں۔ امریکی صدر کی جانب سے ایران پر ممکنہ بڑے حملے کو مؤخر کرنے کے بیان نے عالمی توجہ حاصل کر لی۔ رپورٹس کے مطابق سعودی عرب، قطر، متحدہ عرب امارات اور دیگر خلیجی ممالک کشیدگی کم کرنے کی کوششوں میں سرگرم ہیں۔ دوسری جانب ایران نے امریکہ کے ساتھ بعض دعووں کی تردید کرتے ہوئے اپنے موقف کو واضح کیا ہے۔ سعودی قیادت خطے میں جنگ کی بجائے مذاکرات اور امن کو ترجیح دینے پر زور دے رہے ہیں۔ اسی دوران عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں نمایاں کمی دیکھی جا رہی ہے۔ تجزیہ کاروں کے مطابق آئندہ چند روز میں سفارتی سرگرمیوں میں مزید تیزی آ سکتی ہے۔ سعودی عرب، پاکستان اور ایران کے درمیان نئے سفارتی رابطے خطے کے لیے اہم پیش رفت۔ تازہ ترین اطلاعات کے مطابق پاکستان، سعودی عرب اور ایران کے درمیان سفارتی رابطوں میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ رپورٹ میں دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ خطے میں کشیدگی کم کرنے کے لیے مختلف تجاویز پر غور جاری ہے۔ ذرائع کے مطابق خلیجی ممالک ایک ایسے فریم ورک پر بات کر رہے ہیں جس سے امن و استحکام کو فروغ دیا جا سکے۔ سفارتی حلقوں کا کہنا ہے کہ مذاکرات کا مقصد تصادم کی بجائے تعاون کا راستہ تلاش کرنا ہے۔ اگر یہ کوششیں کامیاب ہوئیں تو خطے میں سیکیورٹی کی صورتحال بہتر ہو سکتی ہے۔ ماہرین کے مطابق پاکستان بھی مختلف ممالک کے درمیان رابطوں میں مثبت کردار ادا کر سکتا ہے۔ فی الحال ان معاملات پر سرکاری سطح پر تمام تفصیلات سامنے نہیں آئیں۔ نیوز رپورٹ کے مطابق آنے والے دنوں میں یہ سفارتی پیش رفت کس رخ پر جاتی ہے، پوری دنیا کی نظریں اس پر ہیں۔ ایران کا سخت موقف برقرار۔ مذاکرات کے ساتھ ساتھ اہم عدالتی کارروائی بھی سامنے آ گئی۔ ایران نے ایک بار پھر امریکہ کے ساتھ بعض حالیہ مذاکرات سے متعلق دعووں کی تردید کی ہے۔ ایرانی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ بعض معاملات پر صرف علاقائی رابطے جاری ہیں۔ دوسری جانب ایرانی میڈیا کے مطابق جاسوسی کے الزامات میں 2 افراد کو سزا سنا دی گئی۔ ایران کا موقف ہے کہ یہ فیصلہ ملکی قوانین اور عدالتی کارروائی کے تحت کیا گیا۔ اسی دوران اپنے ہرمز کی صورتحال بھی عالمی توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہے۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ اس سمندری راستے کی اہمیت عالمی تجارت کے لیے انتہائی زیادہ ہے، اس لیے ہر نئی پیش رفت کا براہ راست اثر عالمی معیشت پر بھی پڑ سکتا ہے۔ نیوز رپورٹ کے مطابق ایران اپنے سخت موقع پر قائم رہے گا یا سفارتی حل کی طرف بڑھے گا، وقت ہی فیصلہ کرے گا۔ تیل کی قیمتوں میں بڑی کمی۔ عالمی منڈی نے جنگ کے خدشات پر فوری رد عمل دے دیا۔ مشرق وسطیٰ میں کشیدگی کم ہونے کی خبروں کے بعد ہی عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتیں نیچے آ گئیں۔ رپورٹ کے مطابق سرمایہ کاروں نے ممکنہ جنگ کے خدشات میں کمی کو مثبت اشارہ قرار دے دیا۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر سفارتی عمل آگے بڑھتا رہا تو توانائی کی منڈی مزید مستحکم ہو سکتی ہے۔ دوسری جانب اگر حالات دوبارہ خراب ہوتے ہیں تو قیمتوں میں ایک بار پھر اضافہ ممکن ہے۔ خلیجی ممالک بھی خطے میں امن برقرار رکھنے کے لیے مختلف سطح پر رابطے کر رہے ہیں۔ عالمی تجارت اور تیل کی ترسیل کا دار و مدار بھی ان پیش رفتوں پر ہے، اس لیے دنیا بھر کی نظریں اب آئندہ مذاکرات پر مرکوز ہیں۔
अमरीका को नई हिकमत अमली की तलाश। ईरान पर दबाव बढ़ाने के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ ज़ेर गौर। अमरीकी दफाई हलकों में ईरान से मुतल्लिक आइंदा हिकमत अमली पर गौर जारी है। रिपोर्ट्स के मुताबिक मुख्तलिफ अस्करी माहरीन से नई तजावीज़ तलब की गई हैं। तजियाकारों का कहना है कि मौजूदा सूरत हाल ने कई अहम सवालात खड़े कर दिए हैं। अब एक तरफ सफारती कोशिशें जारी हैं, जबकि दूसरी तरफ दफाई ऑप्शंस का भी जायजा लिया जा रहा है। माहरीन के मुताबिक अमरीका खित्ते की बदलती हुई सूरत हाल का बारीक बीनी से जायजा ले रहा है। इसी दौरान खलीजी ममालिक भी जंग की बजाय मुज़ाकरात पर जोर देते दिखाई दे रहे हैं। आने वाले दिनों में होने वाले फैसले पूरे खित्ते पर असर अंदाज हो सकते हैं। नाजरीन, अब तक के लिए इतना ही। मजीद खबरें लेकर बहुत जल्द आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान।